अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। रात का सन्नाटा, अचानक किसी वीरान जगह से आने वाली एक हल्की सी आवाज, दिल की धड़कन का तेज हो जाना और दिमाग का फौरन एक ही सवाल पूछना, ये क्या था? यही वो लम्हा होता है जहां इंसान का शऊर पीछे हटता है और खौफ आगे आ जाता है। इंसान ने जब से आंख खोली है तब से वो अंधेरे से सवाल करता आया है, कभी आग के गिर्द बैठकर, कभी सहरा में तन्हा चलते हुए और कभी बंद कमरे में सोते हुए। हर दौर में, हर नस्ल में एक सवाल जिंदा रहा है, क्या हम इस कायनात में वाकई अकेले हैं? जिन्नात का तस्वर कोई नई बात नहीं, ये तस्वर कहानियां बनने से पहले इंसान के दिल में पैदा हुआ। ये वो सवाल है जो सिर्फ मजहब से नहीं बल्कि इंसानी खौफ, तजस्सुस और लाशऊर से जन्म लेता है। कहीं इसे जिन कहा गया, कहीं साया, कहीं रूह और कहीं कोई नाम ही नहीं दिया गया, सिर्फ खामोशी के सुपुर्द कर दिया गया। मगर असल सवाल ये नहीं कि जिन्नात होते हैं या नहीं, असल सवाल ये है कि हम क्यों मानते हैं, हम क्यों डरते हैं और हम क्यों हर नामालूम चीज को फौरन किसी गैबी ताकत से जोड़ देते हैं। आज की ये डॉक्यूमेंट्री किसी को डराने के लिए नहीं बल्कि एक कदीम सवाल को अकल, इल्म और शऊर के साथ दोबारा देखने के लिए है, क्योंकि हो सकता है जिस चीज से हम डरते रहे हैं वो बाहर नहीं, हमारे अपने अंदर हो। इंसानी तारीख पर अगर एक नजर डाली जाए तो सबसे मुस्तकिल चीज जो हर दौर, हर खित्ते और हर तहजीब में नजर आती है वो है नामालूम का खौफ। इंसान ने जब आग जलाना सीखा तब भी अंधेरे से डरता था, जब गारों से निकलकर बस्तियां बसाई तब भी रात की खामोशी इसे परेशान करती थी। यही खौफ रफ्ता रफ्ता कहानियों में ढलता गया। कोई आवाज आई तो इसे किसी गैर मरई मखलूक से जोड़ दिया गया, कोई साया हिला तो इसे किसी और दुनिया की मौजूदगी समझ लिया गया। जिन्नात का तस्वर भी इसी इंसानी खौफ, तजस्सुस और लाशऊरी कमजोरी की एक गहरी शक्ल है। मगर सवाल ये है कि क्या ये सिर्फ नफ्सियाती मामला है या इसके पीछे कोई हकीकत भी मौजूद है? लफ्ज़ जिन को अगर महज डरावनी कहानियों तक महदूद कर दिया जाए तो ये इसके असल मफहूम के साथ नाइंसाफ़ी होगी। अरबी ज़ुबान में जिन का मतलब है वो चीज़ जो छुपी हुई हो, जो नज़रों से ओझल हो, यानी हर वो शय जो इंसान की आंख की हद से बाहर हो, इसे जिन के मफहूम में रखा जा सकता है। यही वजह है कि जिन्नात को लाजमी तौर पर खौफनाक, खूनखार या इंसान दुश्मन मखलूक समझना दुरुस्त नहीं। असल में ये लफ्ज़ हमें ये बताता है कि कायनात सिर्फ वो नहीं जो हमें नज़र आती है, बल्कि इससे कहीं ज़्यादा वसी, गहरी और पेचीदा है। इस्लामी तालीमात में जिन्नात का तस्वर निहायत वाज़ेह और संजीदा है, ना कि अफसानवी। कुरान में जिन्नात को एक बाकायदा मखलूक के तौर पर बयान किया गया है जो इंसानों की तरह शऊर, अकल और इख्तियार रखती है। वो भी अल्लाह के अहकामात की पाबंद है। इनमें भी नेक और बद, ईमान वाले और नाफरमान मौजूद है। यहाँ एक अहम नुक्ता ये है कि मजहब जिन्नात को इंसान के बराबर ताकतवर या इंसान के लिए खतरा बनाकर पेश नहीं करता, बल्कि इन्हें एक अलग मखलूक के तौर पर मुतारिफ कराता है, जिसका अपना निज़ाम, अपनी जिम्मेदारियाँ और अपनी हदें हैं। मसला वहाँ पैदा होता है जहाँ मजहबी तस्वर और अवामी कहानियाँ आपस में कटमट हो जाती हैं। फिल्मों, ड्रामों और किस्सों में जिन्नात को ऐसे पेश किया गया जैसे वो हर वक्त इंसानों को नुकसान पहुँचाने के लिए घात लगाए बैठे हों। हकीकत यह है कि यह तस्वर ज़्यादातर खौफ को बेचने का जरिया है। बच्चों को डराना हो, औरतों को काबू में रखना हो या माशरे में गैर साइंसी सोच को जिंदा रखना हो, जिन्नात का सहारा लिया गया। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता जिन्नात का असल तस्वर एक खौफनाक देव में बदलता चला गया। अब यहाँ असल सवाल दोबारा सामने आता है, क्या जिन्नात वाकई होते हैं? अगर हम मजहबी जाविये से देखें तो जवाब हाँ में है, लेकिन अगर हम अवामी खौफ, अफवाहों और डरावनी कहानियों की बुनियाद पर फैसला करें तो जवाब मशकूक हो जाता है। असल मसला जिन्नात का वजूद नहीं बल्कि इंसान का वो रवैया है जो हर नामालूम चीज़ को खौफ में बदल देता है। यही खौफ आगे चलकर वहम, इस्तेहसाल और जहालत को जन्म देता है। जिन्नात से मुतालिक सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल यही है कि क्या वो इंसानों को नज़र आ सकते हैं या नहीं। आम माशरे में इस सवाल का जवाब फौरन खौफ के साथ दिया जाता है, मगर दीनी और फिक्री सतह पर यह मामला कहीं ज़्यादा संजीदा है। मजहबी तालीमात के मुताबिक जिन्नात असल में इंसान की आम बसारत से ओझल मखलूक है, यानी इनका नजर न आना असल है, नजर आ जाना इस्तिस्ना। लेकिन अवामी रवायत ने इस इस्तिस्ना को कायदा बना दिया, जिसके नतीजे में हर अजीब तजुर्बा, हर गैर मामूली कैफियत फौरन जिन्नात से जोड़ दी गई।
کہانیوں میں یہ بات عام ہے کہ جنات جانوروں، انسانوں یا سائے کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ یہ تصور صدیوں پرانا ہے اور تقریباً ہر تہذیب میں کسی نہ کسی صورت میں موجود رہا ہے۔ مگر یہاں ایک باریک نقطہ سمجھنا ضروری ہے۔ مذہبی بیانیہ اس تصور کو بہت محدود رکھتا ہے، جبکہ عوامی تخیل نے اسے بے قابو بنا دیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ہر بلی، ہر کتا، ہر سایہ اور ہر آواز شک کی ضد میں آ گئی۔ یہ وہ مقام ہے جہاں عقیدہ اور وہم کے درمیان لکیر مٹنے لگتی ہے۔ قبرستان، سنسان مکانات، پرانے کنویں، جنگل اور صحرا، یہ سب مقامات کیوں جنات سے منسوب کیے جاتے ہیں؟ اس کا تعلق زیادہ تر انسانی نفسیات سے ہے۔ خاموشی، اندھیرا اور تنہائی انسان کے لاشعور کو متحرک کر دیتی ہے۔ دماغ معمولی آوازوں کو بڑھا چڑھا کر پیش کرتا ہے، سائے کو حرکت دیتا ہے اور خوف خود اپنی کہانی لکھنے لگتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دن کے وقت وہی جگہ عام لگتی ہے اور رات کو خوفناک۔ بہت سے لوگ جنات کو دیکھنے یا محسوس کرنے کے جو واقعات سناتے ہیں، ان میں ایک بڑی تعداد نیند اور جاگنے کے درمیانی مرحلے سے تعلق رکھتی ہے۔ اس کیفیت میں انسان کا جسم سو رہا ہوتا ہے مگر دماغ جزوی طور پر جاگ رہا ہوتا ہے۔ نتیجتاً انسان کو لگتا ہے کہ کوئی اس کے سینے پر بیٹھا ہے، کوئی کمرے میں کھڑا ہے یا کوئی اسے دیکھ رہا ہے۔ یہ تجربہ اتنا حقیقی محسوس ہوتا ہے کہ انسان پوری زندگی اسے جنات کا سامنا سمجھتا رہتا ہے، حالانکہ اصل میں یہ دماغ کا ایک پیچیدہ مگر فطری عمل ہوتا ہے۔ یہاں اصل سبق یہ ہے کہ نہ تو ہر بات کو فوراً جنات سے جوڑ دینا دانشمندی ہے اور نہ ہی ہر غیبی تصور کا مذاق اڑانا۔ مذہب انسان کو توازن سکھاتا ہے، نہ اندھا خوف، نہ اندھا انکار۔ جنات کا تصور اگر مانا جائے تو بھی عقل، ہوش اور شعور کے دائرے میں، کیونکہ جب خوف عقل پر غالب آ جائے تو پھر جنات نہیں، انسان خود انسان کے لیے خطرہ بن جاتا ہے۔ سائنس جنات کے وجود کی نہ تو تصدیق کرتی ہے اور نہ ہی جذباتی انداز میں انکار۔ سائنسی رویہ یہ ہے کہ ہر تجربے کو اس کے ظاہری اسباب کے ساتھ سمجھا جائے۔ انسان کے دماغ میں خوف، یاداشت اور تخیل ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ جب انسان اندھیرے، تنہائی یا دباؤ میں ہوتا ہے تو دماغ خود حفاظتی موڈ میں چلا جاتا ہے، معمولی محرکات کو خطرہ سمجھنے لگتا ہے اور حقیقت سے زیادہ شدید تصویریں بنا لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک ہی واقعہ کسی کو معمولی لگتا ہے اور کسی کو زندگی بھر کا خوف دے جاتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں ایک بڑی غلطی یہ کی گئی کہ ذہنی دباؤ، ڈپریشن، بے خوابی، مرگی یا دیگر نفسیاتی بیماریوں کو فوراً جنات یا آسیب سے جوڑ دیا گیا۔ اس سوچ نے نہ صرف مریض کو نقصان پہنچایا بلکہ علاج کے راستے بھی بند کر دیے۔ مذہب عقل کے استعمال کی بات کرتا ہے، علاج کی تلقین کرتا ہے، مگر ہم نے آسان راستہ چنا، ہر مشکل کو غیب کے کھاتے میں ڈال دیا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ مریض کمزور ہوتا گیا اور وہم طاقتور۔ جہاں خوف ہوتا ہے وہاں کاروبار بھی جنم لیتا ہے۔ جعلی عامل، تعویذ فروش، ڈرانے والے قصے اور مخصوص رسمیں، یہ سب ایک منظم نظام بن چکا ہے۔ لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ تم پر کچھ ہے، تمہارے گھر میں کچھ ہے، تمہاری قسمت بند ہے۔ خوف کے بدلے پیسے، خاموشی کے بدلے اطاعت اور لا علمی کے بدلے استحصال۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں جنات نہیں بلکہ انسان کا سب سے بڑا دشمن بن جاتا ہے۔ اگر سچ کہا جائے تو انسان کے لیے سب سے بڑا خطرہ جنات نہیں بلکہ جہالت، اندھا یقین اور سوال نہ کرنے کی عادت ہے۔ جنات کا تصور محدود ہے مگر خوف کو بے حد و حساب پھیلا دیا گیا۔ ہم نے علم چھوڑ کر کہانی کو پکڑ لیا، تحقیق چھوڑ کر روایت کو تھام لیا اور سوچنا چھوڑ کر مان لینا سیکھ لیا۔ یہی وہ لمحہ ہے جہاں معاشرہ رک جاتا ہے اور پیچھے کی طرف چلنے لگتا ہے۔ آخر میں بات بہت سادہ ہے، اگر جنات کا وجود مانا جائے تو بھی وہ انسان کے اختیار سے باہر نہیں، اور اگر نہ مانا جائے تو بھی خوف کی کوئی عقلی بنیاد باقی نہیں رہتی۔ اصل طاقت علم میں ہے، شعور میں ہے اور سوال کرنے میں ہے۔ اندھیرے کو گالی دینے سے بہتر ہے چراغ جلا دیا جائے، کیونکہ جہاں علم کی روشنی آ جاتی ہے وہاں خوف خود بخود راستہ چھوڑ دیتا ہے۔ ہم نے سفر میں اندھیرے کو دیکھا، خاموشی کو سنا، خوف کو پرکھا اور سوال اٹھائے۔ ہم نے جنات کا ذکر بھی کیا اور انسان کے ذہن کا بھی، مگر آخر میں ایک حقیقت صاف دکھائی دینے لگتی ہے۔ اگر جنات ہوتے بھی ہیں تو وہ انسان کی زندگی کے فیصلے نہیں کرتے، فیصلے ہم خود کرتے ہیں، خوف کے ساتھ یا شعور کے ساتھ۔ اصل مسئلہ یہ نہیں کہ اندھیرے میں کون ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم اندھیرے میں
सोचते क्यों नहीं। जब इल्म की रोशनी जलती है तो साए खुद पीछे हट जाते हैं, जब सवाल जिंदा होते हैं तो वह मरने लगता है, और जब इंसान अपने खौफ को समझ लेता है तो फिर इसे जिन्नात से नहीं जहालत से डर लगता है। ये डॉक्यूमेंट्री यहाँ ख़त्म होती है, मगर सवाल यहाँ ख़त्म नहीं होता, क्योंकि असल सफ़र बाहर नहीं अंदर से शुरू होता है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगली कहानी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।